पंजाब के दरियाओं में बड़े सैलाबी रेले, कई देहात ज़ेरे आब आ गए। हज़ारों अफराद के बड़े पैमाने पर नकल मकानी शुरू हो चुकी है। सैलाबी पानी ने तबाही मचा दी। मुतअद्दिद देहात शदीद मुतासिर, हज़ारों एकड़ ज़मीन भी ज़ेरे आब आ गई। पंजाब में तबाही मचाने के बाद सैलाबी पानी ने सिंध की जानिब रुख कर लिया है। इस सैलाबी सूरत हाल से निमटने के लिए सिंध हुकूमत की जानिब से इंतजामात किए गए हैं। पंजाब के दरियाओं में बड़े सैलाबी रेले, कई देहात ज़ेरे आब आ गए हैं। हज़ारों अफराद का बड़े पैमाने पर नकल मकानी का सिलसिला जारी है। सैलाबी पानी ने तबाही मचा दी। मुतअद्दिद देहात शदीद मुतासिर हैं। हज़ारों एकड़ ज़मीन भी ज़ेरे आब आ गई है। पंजाब में तबाही मचाने के बाद सैलाबी पानी ने सिंध की जानिब रुख कर लिया है। इस सैलाबी सूरत हाल से निमटने के लिए सिंध हुकूमत की जानिब से क्या इंतजामात किए गए हैं, इस पर बात करते हैं। ब्यूरो चीफ कराची तलहा हाशमी हमारे साथ मौजूद है। तलहा, अब पंजाब के बाद ये मामला सिंध की तरफ को आ रहा है, इंतजामिया किस हद तक अलर्ट है? देखिए, ऐसा लगता है कि इंतज़ामिया जो है वो अलर्ट है, क्योंकि सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी भी मौजूद हैं। आज ही इस सिलसिले में 2 इजलास हुए हैं हाई प्रोफाइल, जिसका एक इजलास को चेयर किया है सीएम सिंध ने, वज़ीर आला मुराद शाह ने, और दूसरा चेयर किया है चीफ सेक्रेटरी ने। इस सिलसिले में आज जो सीनियर वज़ीर हैं शर्जील नाम मेमन, मेरी उनसे भी बात हुई है और वो ये कहते हैं कि फ़िलहाल जो इत्तलात हमारे पास मौसूल हो रही हैं उससे सिंध को ज़्यादा ख़तरा नहीं है। लेकिन इस वक्त जो सैलाबी सूरत हाल है पंजाब में, ज़ाहिर है उसको तमाम जो दरिया का जो आउटफ्लो है ये आना है गुड्डू बिराज पे, गुड्डू बिराज के बाद सक्कर बिराज पे आना है, और सक्कर के बिराज के बाद जो मेरे जो मेट एक्सपर्ट से बात हुई है उसके बाद कोटली से होता हुआ ये फिर डाउन स्ट्रीम करेगा समंदर में। इस वक्त जो अगर मैं इनफ्लो बताऊं तो जो गुड्डू में जो इनफ्लो है वो तकरीबन 3 लाख क्यूसेक से करीब है, और जो आउटफ्लो है वो तकरीबन 3,35,000 है। इसी तरह जो सक्कर बिराज का जो इनफ्लो है वो तकरीबन 2 लाख से ज़ायद है। कोटरी का जो इनफ्लो है वो भी तकरीबन इतना ही है, और इन मकामात पे इसकी जो जिम्मेदारियां हैं वो दी गई हैं हुकाम की जानिब से। इसमें जो बुनियादी काम करने वाले जो मराकज़ जो महकमे हैं, जिनमें पुलिस है, महकमा सेहत है, महकमा आबाशी है, उनको हाई अलर्ट कर दिया गया है। उनकी छुट्टियां मनसूख की गई हैं। तमाम कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर्स, पुलिस हुकाम को हिदायत की गई है कि वो इलाके में मौजूद रहें। जो दरिया और इसके स्ट्रीम्स के आसपास की आबादियां हैं उनको खाली करने का कहा गया है। जो कच्चे के इलाके हैं उनका डेटा जमा करने का कहा गया है, और इस पर बहुत सारे इलाके दिए गए हैं, इलाके बांट दिए गए हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी भी लाड़काना के दौरे पे थे, लेकिन वो भी इत्तलात के मुताबिक वापस कराची पहुंच चुके हैं। और जो पीपल्स पार्टी के अरकान सिंध असम्बली हैं, सुबह जो कौमी असम्बली हैं, उनको मुख्तलिफ इलाके दिए गए हैं। सबसे बड़ा इलाका इसमें दिया गया है जो सूबाई वज़ीर नासिर हुसैन शाह हैं, क्योंकि सक्खर उनका आबाई शहर भी है और सक्खर से मुंतखब होकर आए हैं और सक्खर को जानते हैं। तो सक्खर समेत जो एक बहुत बड़ा इलाका नासिर हुसैन शाह को दिया गया है। आज ही जो सूबाई वज़ीर आबाशी हैं जाम खान शोरो, वो भी वहीं पे मौजूद थे। उन्होंने जो बिराजेज़ हैं उनका दौरा किया है, मुख्तलिफ बिराज का दौरा कर रहे हैं जहाँ से पानी जाएगा उसको देखा जा रहा है। लेकिन ज़ाहिर ख़तरा बहरहाल मौजूद है, क्योंकि पंजाब में जो इससे तबाही मचाई है कई साल बाद, जितने 10 लाख क्यूसेक से ज़्यादा सिर्फ एक दरिया का पानी है। सही, तलहा हाशमी आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। सूबाई वज़ीर सिंध नासिर शाह साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। पंजाब के बाद ये सिंध की तरफ को आ रहा है, तो सर किस हद तक इंतजामिया अलर्ट है? जी, चीफ मिनिस्टर साहब ने पहले भी अहकाम दिए थे और कल उन्होंने मीटिंग भी की, और आज हमारी ड्यूटी भी लगाई मुख्तलिफ मिनिस्टर्स की। आज हम सक्खर बैराज पे थे और फिर दीगर जो बंद हैं उनका भी मुआयना किया गया, और कल गुड्डू बैराज जाएंगे। इरिगेशन मिनिस्टर जाम खान शोरो साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं। तो हमने अपने इंतजामात जो हैं वो किए हुए हैं। पंजाब में बड़ा नुकसान हुआ, बड़ा अफसोस भी है। अल्लाह वहाँ पे आसानियाँ करे, और वहाँ की गवर्नमेंट भी अपना काम कर रही है और हम भी हाजिर हैं। और चीफ मिनिस्टर साहब ने भी कहा है कि जो भी हम कर सके वहाँ के लिए। तो यहाँ पे पानी की जो सूरत हाल है वो 2 दिन में वाज़ेह होगी कि जब पानी पंजनद से आगे आएगा तो हमें अंदाज़ा होगा कि हमारे यहाँ कितना पानी आ रहा है। और इस वक्त जो इम्कानात हैं कि 8 लाख के करीब पानी आएगा, तो उसकी हद तक तो हम कंफर्टेबल हैं इस वक्त। लेकिन आपके इल्म में है कि क्लाइमेट चेंज की वजह से बारिशें या फिर
अचानक से छोड़ा, जिसकी वजह से भी पंजाब में काफी नुकसान हुआ है। तो उस वक्त में भी हमारे लिए कोई अलार्मिंग सिचुएशन हो, लेकिन इस वक्त ऐसी सूरत हाल नहीं, लेकिन हम सब लोग अलर्ट हैं। जितने भी हमारी लेफ्ट हैंड साइड है, राइट हैंड साइड है, तीनों बैराजेस की, वहाँ पे मुकम्मल तौर पर काम भी हो रहा है। और फिर जो जिले इंतजामिया है उन्होंने भी अपना पूरा एक प्लान बनाया हुआ है कि लोगों को किस तरह, जो कच्चे का इलाका है हमारा, कि जब 6-7 लाख तक पानी आता है तो फिर उनको रिलीफ कैंप्स में या जहाँ जहाँ उनके इंतजामात हैं तो उन लोगों को शिफ्टिंग करनी है। अब नासिर साहब हमारे ब्यूरो चीफ कराची हैं तलहा हाशमी, वो आपसे बात करना चाह रहे हैं। तलहा कीजिएगा नासिर साहब से सवाल। जी नासिर शाह साहब, ये बताइएगा कि आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कितना क्यूसेक्स का रेला जब इन दरियाओं से आएगा, गुड्डो बैराज पे इकट्ठा होगा, यहाँ से जाएगा? पहला सवाल। दूसरा सवाल ये कि 2009-10 के सैलाब में यहाँ से कितना पानी गया था, कितने लाख क्यूसेक्स पानी गया था? दूसरा सवाल। और तीसरा सवाल ये कि सबसे बड़ा बैराज इस वक्त सक्खर बैराज है। सक्खर बैराज के तमाम दरवाजे इस वक्त काम कर रहे हैं, क्योंकि माजी में ये हो चुका है कि इसके चंद दरवाजे ख़राब हो गए थे और फिर उसके बाद ऐसी भी इतलात आई थी कि पानी उसको उठा के आगे ले गया था और फिर वापस उसको लगाया गया है। देखें, इस वक्त जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो कोई 8 लाख क्यूसेक के करीब कर रहे हैं। और जो हमारी इस्तेदाद है, अगर गुड्डू बैराज से शुरू करें तो गुड्डू बैराज की कोई 12 लाख प्लस की है। और सक्खर में वैसे जो है 9,60,000 है, लेकिन हमने 10 लाख और इससे ज़्यादा का पानी जो है वो वहाँ से गुजार चुके हैं। और फिर अभी जिन 2010 के सैलाब में वहाँ से गया था। जी हाँ। तो दूसरा, ये जो जिन दरवाज़ों की आप बात कर रहे हैं तो वहाँ पे उनको रिपेयर भी किया गया है, बल्कि उनको बेहतर किया गया है। तो हम 10, 10.5 तक तो काफ़ी कंफर्टेबल है। और देखें, अभी जो पानी आ रहा है, जैसे मैंने आपसे कहा कि इस वक्त तक की सिचुएशन में तो हम कंफर्टेबल हैं कि जो रेले आ रहे हैं तो वो 8 लाख तक का ही हो सकता है। लेकिन अभी ये जो बारिशें हो जाएं, जिस तरह क्लाइमेट चेंज है, कोई ज़्यादा बारिशें हो, फिर जिस तरह इंडिया पानी छोड़ रहा है, आप देखें ना पंजाब में ये जो सिचुएशन हुई है तो वहाँ पे 1,10,20,000 क्यूसेक था एक रात, और नेक्स्ट डे जो है वो एकदम से 9 लाख हो गया। तो मतलब एक और सवाल करना जी, ये बड़ा वो सूरत हाल थी। अगर खुदा ना खास्ता इस तरह की कोई सूरत हाल होती है तो फिर जाहिर है हमारे लिए तशवीश का बायस होगी। लेकिन जो हमारे बंदों की हालत हैं, दीगर चीज़ें हैं, उनको हम बेहतर कर रहे हैं और अपने तमाम लोग हर जगह पे उनको अलर्ट कर दिया गया है। शाह साहब, आप ज़ाहिर है सक्खर से आपका ताल्लुक़ है, आपकी गहरी नज़र है, बहुत एक्सपीरियंस है। मुझे ये बताइएगा कि जो बल सफाइयों के काम हैं वो मुकम्मल हुए हैं, जो नहरों के पुख्ते हैं उस पर काम हुआ है, इरिगेशन डिपार्टमेंट ने काम किया हुआ है, और क्या हमारे जितने बैराजेज़ हैं इसके तमाम जो हाइड्रोलिक गेट्स हैं वो तमाम के तमाम काम कर रहे हैं? और खुदा न खास्ता जो अजम्पशन है कि 8 लाख क्यूसेक्स पानी आ सकता है, खुदा न खास्ता ऐसा ना हुआ, खुदा न खास्ता पानी का रेला या 12, 13, 14, 15 लाख पे चला गया, उस सूरत हाल में क्या हिफाजती इक़दाम किए गए हैं, लिए जा रहे हैं, और उसके बाद क्या होगा? देखें, अल्लाह रहम करेगा। और जाहिर है जो 10 और 11 तक के तो इंतज़ामात हैं, आपके इल्म में भी है। हमारे ये तमाम जो भी बैराजेस हैं, इनके गेट, दीगर चीज़ें सब अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर उसमें है। और जो हमारी नहरों की बल सफाई कह लें या जो भी सिलसिले हैं वो भी बेहतर हैं। बल्कि आज इरिगेशन मिनिस्टर साहब भी यहाँ पे थे, हम लोगों ने भी, तो हम क्योंकि बहुत सारी जगहों पे आपके इल्म में है कि थोड़ा अर्सा पहले एक ड्राउट की सी भी सूरत हाल थी, तो जो हमारी फसलें थी वो लेट हुई हैं, तो वो लोगों का बड़ा वो भी था कि जी वो हमारी नहरों में पानी आए, जिसके लिए आपके इल्म में है कि जब बैराजेस पे गेट बंद करके फिर उन नहरों में पानी दिया जाता है। लेकिन आज ये फैसला हुआ है कि हम पानी का बहाव जो है उसको जारी और सारी रखें ताकि ये पानी आगे निकलता जाए।
تو اس لحاظ سے تو کمفرٹیبل ہے، لیکن خدا نہ خواستہ جو آپ جس طرح بات کر رہے ہیں، کبھی ایسی ہی کوئی صورتحال آتی ہے 14-15 لاکھ کی جس کا کوئی امکان تو نہیں ہے، تو پھر تو ظاہر ہے بڑی انتہائی سنگین صورتحال ہوگی جس کو ہم فیس کریں گے۔ اچھا ناصر صاحب، ایک اور بات یہ بتائیے گا کہ آپ نے کچوں کے علاقے کا ذکر کیا۔ کچے وہ علاقے ہیں جہاں پہ ظاہر ڈاکو ہیں، جرائم پیشہ افراد ہیں، وہاں پہ بہت سارے لوگ رہائش پذیر بھی ہیں۔ ایسی صورت میں کہ جب وہاں پہ جا کے انتظامیہ کو کام کرنا پڑے گا تو اس چیز کو کیسے انشور کیا جائے گا کہ وہاں پہ جو ریسکیو ورکرز ہیں وہ جا کے کام کریں گے، سیف اینڈ ساؤنڈ واپس آ جائیں گے؟ سیکنڈ چیز یہ کہ خدا نہ خواستہ ہم اس کی ازمپشن بات کریں، اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو، لیکن اگر اس طرح کی کوئی ہنگامی صورتحال ہوئی تو اس صورت میں سندھ حکومت نے کیا اقدامات کیے ہیں؟ کہاں ان کو ٹھہرایا جائے گا؟ کیا ابھی سے اس طرح کے اقدامات شروع کر دیے گئے ہیں کہ ان کے شیلٹرز کے لیے کام کیا جا رہا ہے؟ کوئی جو خشک راشن ہے اس کے لیے کام کیا جا رہا ہے؟ کوئی خیمے ہیں، کشتیاں ہیں، دیگر چیزیں ہیں؟ ظاہر ایسے صورتحال میں جو خطرناک جانور ہیں وہ بھی آتے ہیں، ان کے کاٹنے کے انتظامات بھی کیے جاتے ہیں۔ اسپتالوں میں تمام ضروری اقدامات کر لیے گئے ہیں؟ جی بالکل، اسی لیے چیف منسٹر صاحب نے یہ میٹنگز کی، اور جو ہمارا پی ڈی ایم اے ہے یا دیگر ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے، انہوں نے ایس او پیز بنا لیے ہیں، اور جو جس طرح کچھ علاقوں میں 6 لاکھ پہ پانی آتا ہے تو وہاں سے ایک کچے کا ایک علاقے کے لوگ نقل مکانی کرتے ہیں، جن کے لیے کیمپس جو ہیں وہ تیار کر دیے گئے ہیں۔ کچھ علاقے ہیں، جس طرح میں اگر سکھر کی بات کروں تو یہاں پہ 7 لاکھ تک جب پانی آتا ہے تو پھر کچے کا آدھے سے زیادہ کچا جو ہے وہ لوگ پھر شفٹ ہوتے ہیں، اور کچھ ایسے ایریا ہیں جو پھر 8 لاکھ اور 8.5 کے بعد پھر ان کو نکالنا پڑتا ہے۔ یہ جو ڈاکوؤں والی بات کی، دیگر آپ نے کی، ظاہر ہے ایشوز اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن سیکیورٹی کے بھی پورے ہم نے وہ کیے ہوئے ہیں، اور یہ ڈاکو بھی تو انسان ہے، یہ بھی تو ڈوبیں گے نا۔ یہ کیا مطلب کوئی ایسا، اور یہ ظالم لوگ اللہ کرے نیز تو نابود ہی ہوں جو لوگوں پہ ظلم کرتے ہیں، لیکن ان کے لیے انتظامات ہیں، اور ہمارا جو ریسکیو کے جو ٹیمیں ہیں اور ان کو ظاہر سیکیورٹی بھی پرووائڈ کی گئی ہے، لیکن یہ انتظامات ہیں۔ اور پھر ہم نے جس طرح پی ڈی ایم اے ہے پروونشل، اس طرح ہم نے ڈسٹرکٹ پہ بھی یہ ساری چیزیں آلریڈی پہلے بھی موجود ہیں، جو یہاں پہ ہمارے ڈسٹرکٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ جو ہم نے بنائے ہوئے ہیں یا ڈویژنل ہیڈ کوارٹر ہیں، اور ان سے ساری چیزیں لے کے وہ وہاں پرووائڈ بھی کی جا رہی ہیں۔ اور یہ ایک ہمیں موقع ملا ہے، کیونکہ ہمیں یہ اندازہ ہو جائے گا کہ جب پانی پنجنت پہ آئے گا، اور پنجنت سے جب آگے آئے گا تو اس میں بھی 2 دن لگتے ہیں گڈو بیراج تک پہنچنے میں، اس کو 1.5 دن لگتا ہے، تو پھر ہم وہ انتظامات جو ہیں ان کو مزید بہتر کر لیں گے۔ تو یہ اسی وجہ سے سر امید کرتے ہیں کہ جتنے انتظامات کیے گئے ہوئے ہیں اس حوالے اسی طرح کا ہی کوئی ریلا ہے۔ 8 لاکھ تک آپ کہہ رہے ہیں کہ انتظامات ہیں، اگر 8 لاکھ کیوسیک تک ریلا آتا ہے تو کوئی انشاءاللہ نقصان زیادہ نہیں ہوگا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ پانی اتنا ہی آئے اور بعد میں انتظامات بھی اور نقصان سے بچا جائے۔ صوبائی وزیر سندھ ناصر شاہ صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود تھے۔ سر آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ دریائے راوی میں شاہدرہ کے مقام پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب، اس وقت 2,19,000 کیوسک کا سیلابی ریلا لاہور سے گزر رہا ہے۔ سیلابی ریلے کی وجہ سے چونگ، فرخ آباد، شاد باغ کے علاقے، کھوکھر ٹاؤن سمیت دیگر علاقے بھی زیر آب آ گئے ہیں۔ دریائے راوی میں شاہدرہ کے مقام پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب، اس وقت 2,19,000 کیوسک کا سیلابی ریلا لاہور سے گزر رہا ہے۔ سیلابی ریلے کی وجہ سے چونگ، فرخ آباد، شاد باغ کے علاقے، کھوکھر ٹاؤن سمیت دیگر علاقے بھی زیر آب آ گئے ہیں۔ اور چنیوٹ میں بھی دریائے چناب کے مقام پر اس وقت پانی کی کیا صورتحال ہے؟ ہمارے نمائندگان ہمارے ساتھ موجود ہیں، لاہور سے اسامہ غوری اور چنیوٹ سے بلال احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بلال، آگاہ کیجئے گا اس وقت چنیوٹ کی کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، دیکھیں چنیوٹ میں صورتحال تو کشیدہ ہے، کیونکہ اب سے کچھ دیر پہلے آنے والے اعداد و شمار انتہائی تشویشناک تھے۔ 7,18,000 کیوسک سے زائد پانی اس وقت چنیوٹ کے مقام سے گزر رہا ہے دریائے چناب سے، جو کہ انتہائی بلند سطح قرار دی جا رہی ہے۔ اور اس سے زیادہ تشویشناک بات یہ ہے کہ ہیڈ قادر آباد پہ ابھی بھی تقریباً 3 لاکھ کیوسک کا ریلا موجود ہے، جو کہ اسی طرف آ رہا ہے، اور یہ پانی اگر اس کے اندر شامل ہوتا ہے تو یہ ریلا تقریباً 10 سے 10.5 لاکھ کیوسک کا ہو جائے گا، جو کہ جھنگ کی طرف
روانہ ہوگا اور وہاں پہ اسی طرح تباہی مچائے گا جس طرح اس نے چنیوٹ کے اندر مختلف جو گاؤں ہیں، دیہات ہیں، تقریباً 87 کے قریب ہیں جو کہ انتظامیہ کی جانب سے بھی کنفرم کیے گئے ہیں، وہاں پہ تباہی مچائی ہے۔ تقریباً 33,000 سے زائد لوگوں کو یہاں سے ریسکیو کر کے جو انتظامیہ کے فلڈ ریلیف کیمپس ہیں وہاں پہ تعینات ریسکیو اہلکاروں کی جانب سے، پولیس کی جانب سے، پاک فوج کی جانب سے محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے۔ دوسری جانب ضلعی انتظامیہ کی جانب سے فلڈ وارننگ جو ہے وہ مسلسل جاری کی جا رہی ہے اور ابھی بھی بہت سارے انتظامیہ ایسے کی علاقے جانب ہیں سے فلڈ وارننگ۔ ساما غوری، لاہور کی صورتحال کیا ہے، آپ آگاہ کیجیے گا۔ دیکھیں، جس طرح ابھی بلال نے چنیوٹ کی صورتحال کا ذکر کیا، لاہور کی صورتحال بھی اس سے مختلف نہیں ہے کیونکہ لاہور میں راوی کے مقام پر شادرہ کے قریب جو علاقہ ہے یہاں پہ انتہائی اونچے درجے کا سیلاب دیکھا جا رہا ہے۔ اس وقت بھی 2,19,000 کیوسیک کا ریلا یہاں سے گزر رہا ہے اور پانی کی سپیڈ جو ہے وہ انتہائی بلند ہے اور انتہائی تیز ہے۔ جو یہاں سے پانی گزر رہا ہے اوور فلو کے ساتھ گزر رہا ہے۔ یہاں جو قریبی علاقے ہیں، ملحقہ بستیاں، آبادیاں ہیں، وہ زیر آب آ چکی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اسی پانی کی وجہ سے لاہور کے کئی دیگر علاقے جن میں فرخ آباد، چونک، شاد باغ اور کھوکھر ٹاؤن کے علاقے بھی زیر آب آ چکے ہیں۔ ریسکیو ٹیمیں پراپر وہاں پہ آپریشنز بھی کر رہی ہیں اور امدادی کارروائیاں بھی جاری ہیں۔ یہاں پہ بھی ریسکیو کی ٹیمیں موجود ہیں، 1112 موجود ہے، دیگر نجی ادارے بھی یہاں پر موجود ہیں جو یہاں پہ امدادی سرگرمیوں میں حصہ لے رہے ہیں، لوگوں کو ریسکیو کر رہے ہیں۔ ان کو جو علاقے جہاں پہ پانی داخل ہوا ہے وہاں سے ان علاقوں کا انخلا جاری ہے، وہاں سے ان کو نکال رہے ہیں۔ کشتیوں کے ذریعے مال مویشی اور سامان جو ہے ان کو بھی وہاں سے نکال کر جو ہے محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ آنے والے چند گھنٹے دریائے راوی میں شادرہ کے مقام پر انتہائی اہم ہے کیونکہ اس وقت 2,19,000 کیوسیک کا ریلا گزر رہا ہے اور آنے والے کچھ وقت میں یہ 2,30,000 سے 35,000 تک کا ریلا ہو سکتا ہے جو آگے جا کے مزید تباہی مچائے گا۔ اور اسی طرح یہاں پہ تباہی کے مناظر ہیں کیونکہ یہاں سے انتہائی اونچے درجے کا جو سیلاب ہے وہ دیکھا جا رہا ہے۔ 2,19,000 کیوسیک کا ریلا 2,19,000 کیوسیک کا ریلا جو ہے وہ گزر رہا ہے۔ اسامہ غوری ہمیں لاہور کی تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے اور ہمارے ساتھ چنیوٹ سے بلال احمد موجود تھے۔ آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ چیئرمین پنجاب گروپ میاں عامر ہے کہ دنیا بھر کے ممالک نے گورننس بہتر بنانے کے لیے چھوٹے صوبے تشکیل دیے۔ زیادہ صوبے بنانے سے انصاف کا حصول آسان ہوگا، انتظامی اخراجات میں کمی آئے گی۔ زیادہ صوبے بنانا پاکستان کا سب سے پاپولر کام ہوگا۔ پاکستان میں پسماندگی کی بڑی وجہ ناقص حکمرانی ہے۔ اس کی اہم وجہ صوبوں کا غیر متناسب اور بے تحاشا سائز ہے۔ انہوں نے لاہور میں سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے مزید کیا کہا، آئیے آپ کو اس رپورٹ میں دکھاتے ہیں۔ چیئرمین پنجاب گروپ میاں عامر محمود نے یونیورسٹی آف لاہور میں سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہا، پاکستان 78 سالہ خود مختاری کا سفر مکمل کر چکا ہے۔ بدقسمتی سے ہماری ریاست اپنی بنیادی ذمہ داری یعنی عوامی فلاح و بہبود کی ادائیگی میں ناکام رہی ہے۔ پاکستان ہر بین الاقوامی اشاریے میں انتہائی نچلے درجے پر کھڑا ہے۔ پائیدار ترقی میں ہم دنیا میں 167 میں سے 140ویں نمبر پر ہیں۔ ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس میں 193 ممالک میں 168 نمبر پر ہیں۔ قانون کی حکمرانی میں ہم 142 ممالک میں 129ویں نمبر پر ہیں۔ ناقص حکمرانی کی اہم وجہ صوبوں کا غیر متناسب اور بے تحاشا سائز ہے۔ 1947 میں پاکستان کے 4 صوبے جبکہ بھارت کی 9 ریاستیں اور 565 شاہی ریاستیں تھیں۔ آج بھارت میں 28 ریاستیں اور 9 ٹیریٹریز ہیں جبکہ ہمارے آج بھی وہی 4 صوبے ہیں۔ امریکہ کی آزادی کے وقت آبادی 25 لاکھ تھی اور 13 ریاستیں تھیں۔ اس وقت امریکہ کی 50 ریاستیں بن چکی ہیں۔ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز انڈیکس ہے جس میں UN کے 167 کنٹریز نے پارٹیسپیٹ کیا۔ پاکستان اس میں انفارچونیٹلی 140th نمبر پہ ہے۔ ہم سے نیچے وہ ملک ہیں جہاں پہ یا خانہ جنگی چل رہی ہے یا قحط پڑا ہوا ہے۔ نارمل کنٹریز نہیں ہیں جو ہم سے نیچے ہیں۔ رول آف لا ہے۔ 142 کنٹریز اس کے سگنیٹریز ہیں اور ہم اس پہ 129 نمبر پہ ہیں۔ میاں عامر محمود کا کہنا تھا کہ موجودہ صوبوں کا انتظامی بنیاد پر ڈویژن کی سطح پر نئے صوبوں میں تقسیم کیا جائے۔ پنجاب میں 10 صوبے، سندھ میں 7، خیبر پختونخوا میں 7، بلوچستان میں 8 اور اسلام آباد میں وفاق قائم رہے گا، یعنی کل 33 وفاقی اکائیاں ہوں گی۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ہر ڈویژن کو صوبہ بنا دیں۔ پنجاب میں 10 اس وقت آپ کی ڈویژن تو 10 صوبے بنیں گے۔ سندھ 7 حصوں میں تقسیم ہوگا، 7 ڈویژنز ہیں۔ خیبر پختونخوا
अगेन 7 प्रोविंसेस में जाएगा। बलूचिस्तान में इस वक्त 8 डिवीजन्स हैं तो वो उसमें जाएगा। इस्लामाबाद एक फेडरल टेरिटरी है, तो ये सब मिला के हमारे 33 प्रोविंसेस बनेंगे। चेयरमैन पंजाब ग्रुप का कहना था कि मौजूदा वसाइल में रहते हुए नए सूबे बनाने की तजवीज दी गई है। ज्यादा सूबे बनाने से इंसाफ के हुसूल में आसानी होगी। अदालती निजाम ठीक बनाने से बैरूनी सरमायाकारी में इजाफा होगा। हजारों लाखों पेंडिंग केसेस, हाई कोर्ट में भी 100 के करीब केसेस एक जज के सामने एक दिन में पुट अप होते हैं। इज इट ह्यूमनली पॉसिबल कि वो सबको देख सकता है? इसमें जुडिशरी का कसूर नहीं है, इसमें हमारे सिस्टम का कसूर है। मियां आमिर महमूद का ये भी कहना था कि तासुर दिया जाता है कि सूबे बनाने से अखराजात में इजाफा होगा। भारत में आंध्र प्रदेश और तेलंगाना को बराबर वसाइल पर तकसीम किया गया। 10 साल बाद दोनों सूबों की आमदन 2 गुना से ज्यादा हो गई। भारत में सूबे बनाने से उनकी ग्रोथ में इजाफा हुआ। बहुत ज्यादा जो बात होती है कि हमारे सूबे बनेंगे तो हमारे बहुत ज़्यादा अखराजात बढ़ जाएंगे, उसकी भी डिटेल मेरे पास है। कि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में जो 10 साल में 2024-5 में GSDP बढ़ के डबल से ज़्यादा, ये तो है जो इंडिया कर रहा है। हमारा तो बिल्कुल दिल नहीं करता उनकी तारीफ करने के लिए, बट दिस इज द सिस्टम दे आर फॉलोइंग। चेयरमैन पंजाब ग्रुप ने कहा कि ऐसा सिस्टम होना चाहिए जो नौजवानों को सपोर्ट करे। सिस्टम हमारी यूथ को सपोर्ट नहीं कर रहा। जो भी आप में से कुछ आगे निकलता है वो इस सिस्टम को डिफीट करता है पहले, फिर आगे निकलता है और फिर कामयाब होता है। तो हमें वो सिस्टम बनाना है जो हमारी यूथ को सपोर्ट करे। मियां आमिर महमूद ने कहा कि वो आवाम में नए सूबों के हवाले से आगाही देना चाहते हैं। ये मुहिम किसी सियासी मकसद के लिए नहीं है। नए सूबे मुल्क में बड़ी तब्दीली होगी। नए सूबों के क्याम से मिडिल क्लास लीडरशिप आएगी। इंसाफ की फ्राहमी मुमकिन हो सकेगी। अवामी फलाह के काम होंगे। मईशत मजबूत और इंतजामी अखराजात में वाज़े कमी होगी।